सब पे नजर अंदर की खबर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं A1 TV और मैं हूं ज़ुहैब ज़रदारी। नाज़रीन, आज हम मुल्क की सियासी सूरत हाल पर बात करेंगे। जो मुल्क की सियासी सूरत हाल है इस वक्त, वो हालांकि मुल्क का मौसम तो सर्द है, लेकिन सियासी मौसम जो है वो काफ़ी हमें गर्म नज़र आ रहा है और उसमें दिन ब दिन शिद्दत उसमें उसका इजाफ़ा हो रहा है। ख़ास तौर पर PDM जो है वो बिल्कुल उन्होंने अब मेरे ख़्याल में कश्तियाँ जला ली हैं और वो हुकूमत को टफ़ टाइम देने और उनको घर भेजने के लिए उन्होंने एक बहुत बड़े ऐलानात कर दिए हैं। बहुत बड़े जो है वो शेड्यूल हैं वो अवाम के सामने उन्होंने अनाउंस कर दिए हैं। एक तो वो 13 दिसंबर को लाहौर में जलसा करने जा रही है। उसके साथ साथ PDM ने जनवरी में इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च का भी ऐलान कर दिया है और आखिरी तो उनके हतमी तौर पर जब अगर मामला सही ना हुए तो फिर इस्तीफ़ा देने का ऑप्शन भी उनके पास मौजूद है। तो इन सारी सूरत हाल में इमरान खान ने ज़रूर एक गुज़िश्ता दिन बात की थी कि अपोजिशन ये मामला जो है वो पार्लियामेंट के अंदर लेकर आए और ग्रैंड नेशनल एक डायलॉग होना चाहिए और मिल बैठ कर मुज़ाकरात से ये मामला हल होने चाहिए। लेकिन उन्होंने एक बार फिर इस चीज़ को दोहराया कि वो NRO नहीं देगा। करप्शन के अलावा बाकी जितने अगर इश्यूज़ हैं उन पर बातचीत हो सकती है। और दूसरी जानिब अपोजिशन ने ये कहा है कि अब हम इमरान खान को NRO नहीं देंगे और अब बात इमरान खान के इस्तीफ़े की नहीं है, बात मुकम्मल तौर पर इस नए इलेक्शन की है। तो ये एक नई चीज़ ज़रूर सामने आ गई है। शुरू में अपोजिशन ये चाह रही थी कि इमरान खान इस्तीफ़ा दे, जिस पर -1 का फार्मूला भी आता रहा। लेकिन अब इस वक्त अपोजिशन ये चाहती है कि अब दोबारा इलेक्शन हो। और क्या ये वाकई इस हवाले से अपोजिशन दोबारा इलेक्शन चाहते हैं कि क्योंकि वो समझते हैं कि धांधली हुई थी, या फिर मार्च के अंदर सेनेट के इंतखाबात होने जा रहे हैं, जिसके बाद अगर ये मौजूदा सेटअप रहता है तो इमरान खान की सेनेट में भी अक्सरियत आ जाएगी। अपोजिशन शायद इस चीज़ से बचने के लिए ये सब कुछ करना चाहती है ताकि असम्बलियाँ ही ख़त्म हो, तो फिर ये इंतखाबात कैसे होंगे। तो इन सारी सूरत हाल पर भी बातचीत करेंगे और ख़ास तौर पर क्या इमरान खान की इस वक्त हिकमत अमली क्या होगी। इस वक्त इस मौजूदा हालात में क्या गवर्नमेंट बंद गली में पहुँच गई है, या अब PDM बंद गली में पहुंच गई है, या अब दोनों ही बंद गली में आ गए हैं। अब इनके पास कोई और ऑप्शन नहीं बचता। तो इस पर हम बातचीत करेंगे। साकिब सलीम कुरैशी साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, एंकर पर्सन हैं और तज्ज़ियाकार हैं, मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं और हम इन्हीं मौजूदा सियासी हालात पर बातचीत करेंगे। साकिब साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला हमारे लिए। ये बताइएगा कि आपको क्या लगता है कि इस हालात में जब बॉइलिंग पॉइंट पर हमें गवर्नमेंट भी नज़र आ रही है और बॉइलिंग पॉइंट पर हमें PDM भी नज़र आ रही है और बीच बीच में ये चीज़ें बातचीत हो, डायलॉग हो, ये हो, तो आपको क्या लगता है कि वाकई हुकूमत और PDM दोनों ही इस वक्त बंद गली में पहुंच चुके हैं, या आप समझते हैं कि अभी इस मामले में किसका पलड़ा भारी आपको नज़र आ रहा है? जी, बहुत शुक्रिया ज़रदारी साहब, आपने मुझे बुलाया और ये मौका दिया कि आपके साथ गुफ्तगू कर सकूं। ख़बरें तो आपके पास अंदर की बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन क्योंकि आप बड़े घुमा फिरा के चीज़ें पूछते हैं, अब आपने बड़ी ज़बरदस्त आपने अपना इंटरव्यू दिया जिसमें आपने 4 इश्यूज़ को बड़ा हाईलाइट किया है। और जो इस वक्त रिसेंट सूरत हाल है जिसका आपने 12 बार जिक्र भी किया, वो आपने बात की है कि ग्रैंड नेशनल डायलॉग्स की बात की जा रही है। तो सवाल यहाँ पैदा ये होता है कि ये ग्रैंड नेशनल डायलॉग अगर होगा तो आखिर होगा किसके साथ? उन लोगों के साथ होगा जिनके बारे में आप कहते रहे हैं कि इनके पीछे कोई यहूदी तंजीमें हैं, इनके पीछे कोई गैर मुल्की फ़ंडिंग है। अपोजिशन 12 बार कहती रही है कि इमरान खान के पीछे जो है वो गैर मुल्की फ़ंडिंग की जा रही है। तो आखिर जब दोनों तरफ गैर मुल्की फ़ंडिंग का बयानिया मौजूद है और 12 बार PDM के जलसों को लेकर इमरान खान साहब और उनकी हुकूमत हर जगह, हर जलसों में, हर बयानात में चीख चिकर कहती है कि PDM के जलसों के पीछे गैर मुल्की एजेंसीज इन्वॉल्व हैं और गैर मुल्की फ़ंडिंग की जा रही है ताकि पाकिस्तान की तरक्की को नुकसान पहुँचाया जाए। अब सवाल ये पैदा होता है कि ग्रैंड नेशनल डायलॉग क्या उन लोगों के साथ होगा जिनके बारे में हुकूमत खुद कहती रही है कि जी इनकी पीछे एजेंसीज इन्वॉल्व हैं? फिर अगर बात की जाए क्या ये पहली बार बयानिया दिया गया है, तो जवाब है नहीं। आपको याद होगा जब राना सनाउल्लाह पंजाब के सदर थे मुस्लिम लीग नून के और मौजूदा वजीर इस वक्त फवाद चौधरी भी हैं, अब से कुछ अर्से कबल भी इस ग्रैंड नेशनल डायलॉग की बात की गई थी, तो फिर वो क्यों खामोश कर दी गई थी? क्या वजूहात थी कि जिसकी वजह से खामोशी इख्तियार की गई? आपने कहा NRO नहीं दूंगा, इमरान खान साहब कहते हैं अगर ग्रैंड नेशनल डायलॉग की तरफ आप जाते हैं तो अल्टीमेटली ये NRO का ही रास्ता है, और अगर आप उस तरफ नहीं जाते हैं तो अपोजिशन की जो बातें हमें नज़र आ रही हैं, जो अपोजिशन खुद कहती है कि हमारे पास बहुत राज हैं, तो खुदारा उन राजों को खोल दें। जैसे आपने कहा कि बंद गली की तरफ कौन है, तो मैं ये समझता हूँ कि बंद गली की तरफ सिर्फ अगर कोई खड़ा है तो वह अपोजिशन।
تو آپ کی پھر کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اپوزیشن اب سارے تیر کچھ تو پھینک چکی ہے اور کچھ تیر اب جو اس کے پاس موجود ہیں وہ بتا دیے ہیں. ان کے پاس یہی ہے کہ ایک تیر بڑا یہ ہے کہ وہ اسلام آباد کا مارچ کریں گے. دوسرا ان کے پاس جو بڑا تیر ہے وہ ہے کہ اسمبلیوں سے وہ استعفے دیں گے. وہ اناؤنس کر چکے ہیں. اب ان کے باوجود بھی اگر معاملات نہیں ہوتے, آپ اعتزاز احسن کی اس بات چیت کو ضرور کوٹ کریں اور اس پر بھی میں چاہتا ہوں کہ ہمارے ناظرین کو کچھ زیادہ اس پہ تفصیل سے بتائیں کہ اس صورتحال میں اگر استعفے آتے ہیں تو یہ لازمی نہیں کہ استعفے اسی دن منظور ہو جائیں. ایک پروسیس ہوتا ہے اس میں, جیسے مسلم لیگ نون کی حکومت میں پی ٹی آئی نے استعفے دیے تھے, وہ آخر تک اسپیکر نے منظور نہیں کیے تھے, تو ہو سکتا ہے ایسے بھی ہو, اور یہاں تک اتنی دیر تک منظور نہ ہو کہ سینٹ کا الیکشن بھی ہو جائے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس سارے معاملے میں یہ استعفیٰ والا آپشن پی ڈی ایم کے پاس مضبوط ہے, یا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بس ویسے ہی وہ ہوائی فائر کیا ہے انہوں نے, جیسے کیونکہ اب بند گلی میں آ گئے ہیں, اب کوئی اور راستہ نہیں ہے, اس لیے عمران خان کو ڈرانے کے لیے یہ بات کر دو؟ دیکھیں زرداری صاحب, آپ نے اپنے سوال میں خود ہی اس کا جواب دے دیا اور بڑی دلیل کے ساتھ آپ نے اس سے بات کی ہے. ایک تو پہلی بات یہ کہ آپ خود پاکستان کا آئین اور قانون جانتے ہیں, اور جو پارلیمان میں جو اراکین اسمبلی بیٹھے ہیں, یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ حلف اٹھاتے ہوئے انہیں تمام چیزوں کا نہ پتہ ہو. پارلیمنٹ چلتا ہے قانون کے تحت, اور کوئی بھی قانون جب قانون بنایا جاتا ہے تو وہ سینٹ سے پھر باقاعدہ بل منظور ہو کے آگے آتا ہے. تو یہ تو پاسبلٹی ہے ہی نہیں کہ میں آج استعفیٰ جمع کرواؤں اور کل صبح اس کی جی واویلا مجا استعفیٰ ہو گیا. جیسے آپ نے خود کہا کہ اسپیکر کے ذریعے ایک پروسیجر ہے, وہ آپ کو اڈاپٹ کرنا ہوگا. ایک پولیٹیکل گیم تھا, ایک پولیٹیکل موو تھی جسے پاکستان پیپلز پارٹی جو کہ فیور میں نہیں ہے, لیکن مسلم لیگ نون کیونکہ ہمیشہ جذباتی رہی ہے ہر معاملے میں, تو یہاں بھی انہوں نے اس پولیٹیکل موو کو بہت تیزی سے آگے لیا ہے. اور جو آپ دیکھ رہے ہیں گزشتہ کچھ دنوں سے جی استعفوں کی باتیں آنا شروع ہو گئی ہے, میڈیا کیمپین شروع ہو گئی ہے, اور جی کہا جا رہا ہے کہ استعفے مریم نواز صاحبہ کے پاس جمع کروا دیے گئے. اگر آپ نے استعفے دینے ہیں تو آپ قومی اسمبلی کے جو اسپیکر آپ کے پاس موجود ہے وہاں جائیں, استعفے جمع کروائیں, 1 بائی 1 اس کی تصدیق کرواتے جائیں, اور پھر اراکین جو ہے مستعفی ہوتے جائیں. لیکن کیونکہ پولیٹیکل موو تھی, اور آپ نے دیکھا ہے کہ گزشتہ دنوں سے ابھی بلاول بھٹو صاحب کے بیانات آنا شروع ہو گئے کہ کوئی بھی اراکین اسمبلی یا پیپلز پارٹی کا رہنما کبھی میڈیا ڈیبیٹ پر جا کر استعفوں کی بات نہ کرے. بھائی کیوں نہ کرے, کیونکہ ایک پیج پر نہیں ہے. اور یہی وجہ ہے کہ ایک پولیٹیکل موو تھی جو کہ ناکام ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اس سے پہلے بھی آپ کو یاد ہے جب وزیر اعظم کی عدم اعتماد کی باتیں کی جا رہی تھیں تب بھی یہی ہوا. گزشتہ جب سینٹ کے انتخابات کی باتیں کی جا رہی تھی, چیئرمین سینٹ کی باتیں کی جا رہی تھی, تب بھی یہی ہوا. تو یہ سارے استعفوں کی بات صرف قوم کو گمراہ کرنے کے لیے ہے. میں تو خود اس وقت آپ کے پروگرام کے توسط سے کہنا چاہتا ہوں, یہ ہاتھ جوڑ رہا ہوں, خدا را جن لوگوں کو استعفے دینے دے دیں, اپنے گھروں کو چلے جائیں, کیونکہ آپ کے ہونے سے تب بھی اس ملک کو کوئی فائدہ نہیں ہو رہا, تو نہ ہونے سے نقصان بھی انشاءاللہ نہیں ہوگا. اچھا, تو پھر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ صرف اس معاملے پر ہی ہو رہا ہے جس طرح عمران خان کہہ رہے ہیں, کیونکہ ان کو کرپشن کے کیسز میں ڈھیل نہیں مل رہی, صرف اس لیے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ واقعی ایسا ہے, یا حقیقی طور پر اب یہ صورتحال سامنے آ گئی ہے کہ سلیکٹرز بھی چاہتے ہیں کہ اب سلیکشن کو کچھ تبدیل کیا جائے؟ دیکھیں جہاں تک سلیکٹرز کے تعلق ہے, یا پھر جیسے آپ نے خود بات کی کہ عمران خان صاحب کی, تو عمران خان صاحب بھی احتساب کا نعرہ لے کے حکومت میں آئے ضرور ہیں, لیکن اب تک زرداری صاحب میں ہی آپ سے پوچھ لیتا ہوں, آپ بڑی انویسٹیگیٹو رپورٹنگ کرتے ہیں اور بڑی گہری نظر آپ کی سیاست کے اوپر بھی ہے, کتنے کیسز بنے ہیں, ان کیسز کا اینڈ کیا ہوا ہے, کتنی ریکوری اب تک ہو چکی ہے 2.5 سال کے عرصے میں؟ 2.5 سال کے عرصے میں عمران خان صاحب کی حکومت نے صرف بحث و مباحثہ ہی کیا ہے, دلائل کے ساتھ کوئی بات پیش نہیں کر سکے ہیں. بڑی بڑی ہم نے پریزنٹیشنز ٹی وی پہ دیکھی ہیں, چاہے شہزاد اکبر کی بات کریں, عمران خان صاحب کی بات کریں دھرنوں کی, یا پھر بات کریں شیخ رشید کی, صرف بیانیے تک محدود ہیں. جب بھی نیب کورٹ میں کیس لے کے جاتا ہے تو ریفرنس مضبوط نہ ہونے کی وجہ سے ملزمان فائدہ لے جاتے ہیں, تو مطلب ملتا کچھ بھی آپ کے پاس نہیں ہے. نواز شریف کے لیے آپ نے احتساب کا بڑا نعرہ لگایا, زرداری صاحب کے لیے بڑا نعرہ لگایا, لیکن نکالا کیا؟ ماں سوائے کاغذات, ان کاغذات کی ریکوری پر بھی آپ کے سامنے عدالتوں میں انہیں شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. آپ نے بات کی سلیکٹرز کی تبدیلی کی, تو آپ کو یہ بات کہتے ہوئے مجھے بالکل بھی ذرا برابر کہیں یہ محسوس نہیں ہوتا کہ شاید ہم غلط بات کر رہے ہیں. سلیکٹرز ہمیشہ سے ہی پاکستان کی گورنمنٹ کا پارٹ رہے ہیں, بس پہلی بار یہ ایسا ہوا ہے کہ کوئی بھی سلیکٹر پاکستان کی گورنمنٹ کو سپورٹ کر رہا ہے. کوئی بھی سلیکٹر جو ہے وہ اس وقت حکومت پاکستان کو سپورٹ کر رہا ہے, اور وہ یہ نہیں چاہتے حکومت گرے. اس سے پہلے ہمیشہ سے اداروں میں
टकराव हमें नजर आया है और हुकूमत जाते हुए नजर आई है, लेकिन ये पहली बार हुआ है कि इदारे हुकूमत के साथ खड़े हैं। सियासतदान हुकूमत गिराना चाह रहे हैं और इदारे उस हुकूमत को बचाना चाह रहे हैं। एक और चीज़ भी है साकिब साहब के हम देखें कि 2.5 साल से ज़्यादा का अरसा हो चुका है इमरान खान की हुकूमत को, और ये ठीक है कि वो एहतसाब के बयानिए पर उनको इक़्तिदार मिला, ठीक है एहतसाब होता रहे। मेरे ख्याल में 800, 900 दिन हो चुके हैं इमरान खान की हुकूमत को। इन दिनों में आप जितने भी उनके मुशीर हैं, उनके वज़ीर हैं, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस जो कभी कभार तो दिन में 5-5 मरतबा भी हुई हैं, अगर उनमें उठाएं तो मेरे ख्याल में कोई 700-800 बल्कि शायद ही कोई 10-15 दिन निकालें, बाकी तो सारी उनकी अपोजिशन को ही डांट पिलाने में और उनको धमकाने में, उनको उसमें मामले में गुजरती है। आज तक कोई 1-2-10 ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं है जिसमें इमरान खान बताए कि उसने 3 सालों में 2.5 सालों में किया क्या है। भाई आसिफ जरदारी को देखना है आप देखें, नवाज शरीफ को देखना है आप यूँ मुँह पे हाथ फेर के देखें, लेकिन कम से कम अब 2.5 साल हो गए, आवाम को भी तो देखना चाहिए ना प्राइम मिनिस्टर। देख तो रहे हैं सर, जैसे आपने खुद कहा कि 2.5 साल के अरसे में कारकर्दगी क्या रही है। जब उनसे कारकर्दगी के बारे में पूछें तो 190 दिन की कारकर्दगी के ऊपर खूब तालियां बजाई जाती हैं। जब 2.5 साल की कारकर्दगी के हवाले पूछा जाए तो फिर कहा जाता है कि तनकीद कर रहे हैं, काम नहीं करने दे रहे, एहतसाब का नारा लगाकर जो है वो लोगों को दबाने की कोशिश की जाती है। इमरान खान साहब की हुकूमत की अगर मैं बात करूँ तो 2.5 साल के अरसे में अगर हुआ है तो बड़ी मेजर डेवलपमेंट्स हुई हैं। डेवलपमेंट्स क्या हुई हैं? कश्मीर आपके हाथ से जाता हुआ हमें नजर आ रहा है कि उसके ऊपर आपके सामने देखा है कि आर्टिकल 300 जो भी ये 35A का जो खात्मा हुआ था आपके सामने, ये 2.5 सालों में हुआ। इसराइल का मसला इससे पहले कभी नहीं उठा, आपके सामने अभी उठा है। तो अब हुकूमत खुद ऐसे मामला पैदा कर देती है। जैसा दोस्त आपसे नाराज हो गया, बहुत सारे ऐसे इश्यूज हैं, तो इस पर तो फिर तो पीडीएम का बयान या सही बनता है कि इस हुक्मरान को जाना चाहिए। देखें पीडीएम के इस सारे मामलात में अगर किसी को फ़ायदा हुआ है और हो रहा है, हाँ। जो मैं आपको इनसाइड स्टोरी भी बता देता हूँ, और वो सिर्फ हो रहा है मौलाना फजल रहमान को। मौलाना फजल रहमान की ख्वाहिश थी कि उन्हें किसी भी तरह पार्लियामान का हिस्सा बना दिया जाए, जो कि फिलहाल नजर नहीं आया, लेकिन जो डील है मुकम्मल हो चुकी है। जैसे आपने अपने इंट्रो में बात की थी सेनेट के हवाले से भी, तो इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट ये है कि इसका जो फायदा सिर्फ हुआ है तो वह है मौलाना फजल रहमान को। अब मार्च में सेनेट के इंतखाबात हैं, तो इस पीडीएम के जलसों को सिर्फ नाकाम करने और कैंपेन चलाने के लिए जो एक बड़ी डेवलपमेंट होगी वो यही होगी कि मौलाना फजल रहमान को ना सिर्फ सेनेट में मुंतखब किया जाएगा, वो सेनेट में शामिल हो जाएंगे, बल्कि चेयरमैन सेनेट के लिए भी मौलाना फजल रहमान को मुंतखब किया जाएगा, और इसके लिए बाकायदा फार्मूला तय हो चुका है। तो मतलब ये है कि आप समझते हैं कि अगर ये सेनेट इलेक्शन हो जाते हैं अपने टाइम पर इस सारे सेटअप में, तो आपको लगता है कि अपोजिशन की इतनी सीट्स निकल आएंगी कि वो अपना कैंडिडेट कामयाब करा सके सेनेट चेयरमैन के लिए? जबकि मेरे ख्याल में पंजाब में से ज़्यादा सीटें पीटीआई लेकर आएगी। अब तो पीटीआई के जितने भी 1-2 सेनेटर सिंध से भी आ जाएंगे, केपी से भी आ जाएंगे और बलूचिस्तान से भी आ जाएंगे। तो आपको लगता है कि इस मार्च के बाद सेनेट जो है वो अपोजिशन की अक्सरियत में रहेगा? देखिए बात यह है कि यहाँ पे ना सवाल अक्सरियत का है और ना सवाल यह है कि मेरे पास सीटें कम हैं। यहाँ जो कुछ भी होता है, जैसे खुद आपने कहा कि सेलेक्टर्स क्या चाहते हैं, हुकूमत क्या चाहती है। यहाँ आपके पास सीट्स नहीं होती तब आप वज़ीर आज़म भी बन जाते हैं, आपके पास सीट नहीं होती तब भी आपका चेयरमैन या डिप्टी चेयरमैन मुंतखब हो जाता है। तो यहाँ सिर्फ काम होता है, और सेनेट तो पहले ही मशहूर है इस काम के लिए कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा हॉर्स ट्रेडिंग होती है। बिल्कुल। तो यहाँ तो एक बात फिर भी है कि इन सब इदारों को माज़रत के साथ मुझे कहना पड़ रहा है कि सेनेट को ठेके पे दे दो भाई, कि जब आप ठेके पे दे देंगे तो ये सारा पैसा जायज़ तरीके से कौमी ख़जाने में जाएगा। अब क्योंकि हुकूमत एक सर्कल बना के उस सेंटर में मौजूद है, इमरान खान साहब बार बार क्रिकेट की बात करते हैं, तो खान साहब इस वक्त पवेलियन में बैठे हुए हैं और पीडीएम मैच खेल रही है। तो खान साहब ये सेलेक्टर वो देख रहे हैं कि पीपल्स पार्टी नून लीग जो भी मैच जीतती है उसको सेनेट के इंतखाबात में अपने साथ मिलकर लड़ाया जाएगा, और फिर इसमें यानी कि दोनों जो बड़ी पार्टियां वो अपने लिए इसमें जाकर फिर कुछ फ़ायदा ले लेंगे। अच्छा, आखिर में सिर्फ मुझे इतना बताएं कि आपको क्या लगता है कि सारी सूरत हाल ठीक है, पॉलिटिकली अंदर की जो स्टोरीज़ हैं वो अपनी जगह, सेलेक्टर्स अपनी जगह, अपोजिशन और गवर्नमेंट की सारी पॉलिसीज़ और उनकी प्लानिंग अपनी जगह, लेकिन जो पाकिस्तानी कौम है, अवाम है, वो क्या सोच रही है? क्योंकि उनके वो सारा मामला नाम तो उनके लेकर किया जा रहा है। तो आपको क्या लगता है कि वाकई अब अवाम जो है वो मूव होगा 13 दिसंबर को मीनार पाकिस्तान की जानिब पीडीएम के इस मामले पर? आपको लगता है वाकई अवाम बेजार हुए हैं इस हुकूमत से, इस महंगाई से, इस गुर्बत से? तो आप समझते हैं कि पीडीएम इतना बड़ा पावर शो कर पाएगी लाहौर में, और फिर लाहौर के बाद उनका बड़ा चैलेंज यहाँ इस्लामाबाद आना है? तो आप समझते हैं कि जितने माजी में जितने भी लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद की तरफ आए कोई भी कामयाब नहीं हुआ, हुकूमत कोई नहीं गिरा पाया, तो आपको लगता है कि इस बार कोई रिवायत में तब्दीली आपको होते हुए नज़र आ रही है? देखें दिसंबर का मौसम है, सर्द है, लेकिन इसको गरमाने की कोशिश हर तरह से की जा रही है। आपने कहा कि जी पीडीएम का बड़ा एक जलसा होगा, बिल्कुल होगा। ये कौम तकसीम है,
یہ قوم تقسیم ہے لسانی بنیادوں پر، قومیت کی بنیاد کے اوپر، اور پھر ایک یہ جو ہماری جاگیرداری نظام ہے اس پر یہ ڈیوائڈ تقسیم ہوئی ہے۔ جتنے بھی لوگ جلسوں دھرنوں میں جاتے ہیں پہلے تو یہ دیکھنا ہوگا اس میں سے کتنے لوگ ایسے ہیں جن کی زمینیں واگزار نہیں ہوئی ہیں، جو ابھی بھی قبضہ مافیا کے چنگل میں پھنسے ہوئے ہیں۔ اب یہ قوم، جب میں نے بات کی تقسیم ہونے کی، آپ عمران خان کا جلسہ دیکھ لیں تو بھائی وہ قوم خلائی مخلوق آتی ہے، آپ وہ جلسہ پیپلز پارٹی کا دیکھ لیں وہ قوم کہیں سے خلائی مخلوق آتی ہے، یا پیپلز پارٹی کا دیکھ لیں، مطلب ہر جلسے میں قوم کا یا لوگوں کا ایک مجمع ایسے اکٹھا ہوتا ہے کہ پیر رکھنے کی جگہ نہیں ہوتی۔ تو یہ لوگ آتے کہاں سے؟ یہ لوگ کس جماعت سے تعلق رکھتے ہیں؟ یہ ہر جماعت کے لوگ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ جاتے ہیں اور پیسے دے کر جاتے ہیں۔ اب کھڑے ہونا کہ جی میں جی بالکل، اگر آپ اس طرح سوچتے ہیں تو عمران خان حکومت سے لوگ بہت پریشان ہیں، لوگ اتنے پریشان ہیں کہ بچوں کی تعلیم کے اخراجات پورے نہیں ہو پا رہے ہیں، گھر کے اخراجات پورے نہیں ہو پا رہے ہیں، یوٹیلیٹی کے بلز جو عمران خان نے خود سول مارشل لا کی بات کرتے ہوئے سول نافرمانی کی بات کرتے ہوئے بل جلا دیے تھے، وہ بل آج آپ سوچیں کہاں کہاں پہنچ گئے ہیں۔ تو لوگ تو بیزار ہیں اور لوگ چاہتے ہیں کہ تبدیلی عمران خان صاحب کے تھرو آئے، لیکن پازیٹیو آئے۔ لوگ ابھی یہ نہیں چاہتے کہ ایک بار پھر جی انتخابات ہو جائیں، پھر نون لیگ آئے تو وہ کہے جی عمران خان نے بیڑا غرق کر دیا تھا، ایسا نہیں ہے۔ جہاں تک دوسری آپ کی بات ہے کہ لانگ مارچ کے حوالے سے، تو لانگ مارچ آپ نے اس سے پہلے جو سب سے بڑا لانگ مارچ تھا وہ تھا مولانا فضل الرحمان صاحب کا، جو بڑی ایک اپنی فوج لے کے آئے تھے اور بڑی کوشش کی تھی کہ جی اسلام آباد کو بند کر دیں، ہم ریڈ زون تک جائیں، استعفے کی بات ہو رہی تھی، وہ چودھری برادران کے ساتھ وہ مطالبات ہوئے تھے۔ میرا تو ایک ہی سوال ہے، یہ یہاں پھر آئیں گے لوگوں کو پریشان کریں گے؟ خدا را جو آپ کے دلوں میں راز ہے نا، قوم کے وفادار بن جائیں، اس ملک کے وفادار بن جائیں، ایک بار مرد مجاہد بن کر، مرد بن کر تمام راز قوم کے سامنے عیاں کر دیں۔ کس نے اس ملک کو بیچا ہے، کون بیچ رہا ہے، اور یہی ہمت عمران خان صاحب بھی رکھیں کہ بتائیں کہ اپوزیشن نے کب کہاں جو ہے ان سیاستدانوں نے اس ملک کا سودا کیا۔ اچھا، بس آخر میں صرف یہی اس بات کو میں یہاں پر کنکلوڈ کروں ثاقب صاحب کہ اس سارے معاملے میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو پی ڈی ایم کا جو ایشو ہے وہ یہ ہے کہ پی ڈی ایم چلیں کہ بھئی ہمیں ایک پریس کانفرنس میں ساتھ بیٹھے ہوئے نظر آ رہے ہیں، ہمیں ایک اسٹیج پر نظر آتے ہیں، آنے والے دنوں میں ہو سکتا ہے کہ ہمیں ایک کنٹینر پر بھی نظر آئیں، لیکن ابھی اس وقت تک جو تاثر ہے اور وہ میرے خیال میں ابھی بھی مضبوط ہے کہ پی ڈی ایم ایک کنٹینر پر ساتھ ہونے کے باوجود، ایک اسٹیج پر ساتھ ہونے کے باوجود ایک پیج پر نہیں ہے۔ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، ایک پیج پر اس لیے نہیں ہے کہ بلاول بھٹو زرداری کی اپنی ایک سوچ ہے، کیونکہ وہ اپنی پارٹی کو لیڈ کرتے ہیں، چیئرمین ہیں۔ ٹھیک اسی طرح مریم بی بی جو ہیں جن کے پاس اس وقت سٹنگ چارج ہے، میں اس کو سٹنگ چارج اس لیے کہتا ہوں کیونکہ اب پاکستان مسلم لیگ نون کے جو صدر ہیں وہ جناب شہباز شریف صاحب ہیں، اب ان کی غیر موجودگی میں سٹنگ چارج ہے مریم نواز صاحبہ کے صاحب، اور مریم نواز صاحبہ کی جتنی بھی آپ کے سامنے جو بھی ڈیٹیلز آتی ہیں، احکامات آتے ہیں، وہ آتے ہیں لندن سے۔ اب پی ڈی ایم نواز شریف کے بیانیے کو ماننے کو تیار نہیں ہے، جو ان کا بیانیہ ہے۔ نواز شریف صاحب نے کچھ دنوں پہلے ایک بیان دیا کہ جی وزیر اعظم پہلے مولانا فضل الرحمان صاحب بن جائیں، پھر دوسری کیمپین جو ہے وہ پیپلز پارٹی کی ہو جائے۔ بھائی یہ اس طرح کی سوچ رکھ رہے ہیں تو مجھے بتائیں پیپلز پارٹی کے ساتھ کیسے یہ میچ کر سکتے ہیں؟ مولانا صاحب کا جیسے میں نے پہلے کہا صرف ایک ہی ٹاسک ہے کہ کسی طرح ان کو قومی اسمبلی کی نشست مل جائے، جو کہ ابھی فی الحال ممکن نہیں ہے، تو دوسرا ٹارگٹ ان کا سیدھا سینٹ ہے کہ سینٹ میں ان کو بٹھا دیا ہے، جس کے میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ آپ کو معاملات طے پا گئے ہیں۔ اب صرف ایک فیس سیونگ کا طریقہ کار ہے کہ کسی طرح تینوں جماعتوں کو فیس سیف ملے اور یہ ایک راستہ الگ کر کے پھر حکومت اپنا ٹینیور پورا کرے۔ صحیح کہہ رہے ہیں آپ ثاقب صالح صاحب، بہت شکریہ، آپ نے ہمارے لیے وقت نکلا۔ ویئرز، ہم بات کر رہے تھے موجودہ جو سیاسی صورتحال ہے اس پر، اور یقیناً یہ ایک بہت بڑا معاملہ ہے کیونکہ اس وقت جب 2.5 سال ہو چکے ہیں اور اس وقت وہی جماعتیں جو ماضی میں یہ کہتی رہی تھی کہ اسی طرح کسی موو کے تحت، کسی موب کے تحت آپ حکومت نہیں ہٹانی چاہیے۔ آصف زرداری کی حکومت میں جب طاہر القادری نے یہاں دھرنا دیا تھا تب پیپلز پارٹی کا موقف یہ تھا کہ اس طرح حکومت نہیں گرانی چاہیے، اور پھر جب نواز شریف کی حکومت آئی اور پھر 2014 میں عمران خان نے اور طاہر القادری نے جو مشترکہ لانگ مارچ کیا تھا، اس وقت مسلم لیگ نون یہ کہہ رہی تھی کہ اس طرح حکومت نہیں گرانی چاہیے، اور آج یہ دونوں پارٹیاں مل کر وہی راستہ اختیار کر رہی ہیں جو طاہر القادری نے اپنایا تھا، وہی راستہ جو عمران خان کا تھا، وہی راستہ لے کر آج یہ عمران خان کی حکومت گرانے جا رہے ہیں۔ اور وہ انسان جو 2014 میں کہہ رہا تھا کہ میں ان کو گھسیٹ کر باہر نکالوں گا، آج وہ کہہ رہا ہے کہ نہیں، پارلیمنٹ میں آ کر بات کرو۔ یہ طریقہ نہیں ہے۔ تو میرے خیال میں یہ سارے ایک عجیب قسم کی یعنی کہ ہم گیم ہے جو ہمارے ساتھ، ملک کے ساتھ
खेली जा रही है। जब आप हुकूमत में होते हैं तो आपकी बात अलग होती है और जब आप अपोजिशन में होते हैं तो आपका बयान अलग होता है। इस सारे मामले को यकीनन हम और आप सब मिल बैठ कर देख रहे हैं कि आने वाले दिनों में क्या हो रहा है, क्या होने जा रहा है। यकीनन ये दिसंबर के बाकी दिन और आने वाला जनवरी जो है वो मौसम के लिहाज से बहुत ज़्यादा सर्द और सियासी लिहाज से बहुत ज़्यादा गर्म होगा। और इस मामले में देखते हैं कि हुकूमत के पलड़े में क्या आता है और पीडीएम के पलड़े में क्या बचता है। ये सारा मामला यकीनन हम और आपके सामने होगा। और दूसरी चीज़ सबसे ज़्यादा बड़ी बात ये है कि ये हुकूमतें अगर आती एक तरीके से हैं तो उनको जाना भी एक जमहूरी तरीके से जाना चाहिए, आइनी तरीके से उस हुकूमत को जाना चाहिए। मेरे ख़्याल में अपोजिशन के पास तहरीक अदम-ए-एतमाद का एक आइनी ऑप्शन मौजूद है, उसको इस्तेमाल कर लेना चाहिए। लेकिन अगर ये सिर्फ इस बात के लिए हो रहा है क्योंकि सेनेट बचाना है, सेनेट बचाने के लिए उनको ये सारी चीज़ें करने, तो मेरे ख़्याल में ये इदारों के साथ खेलना होगा। ख़ुद पहली बार हो रहा है कि जमहूरी क़ुव्वतें ख़ुद जमहूरियत के साथ खेल रही हैं। और यकीनन ये इस मामला या अगर पीडीएम को थोड़ी बहुत अगर इस हवाले से कोई सपोर्ट आवाम की मिल रही है तो उसका भी कसूरवार इमरान खान है, क्योंकि इमरान खान ने आवाम को वो रिलीफ़ नहीं दिया। महंगाई ने, गुर्बत ने, बेरोज़गारी ने लोगों को इतना परेशान कर दिया है कि वो भी यही चाह रहे हैं कि ये हुकूमत ना रहे। तो इस सिलसिले में यकीनन हम समझते हैं कि ये हुकूमत रहे या ना रहे, ये पीडीएम रहे ना रहे, लेकिन जमहूरियत को रहना चाहिए और सब काम जो भी हों जमहूरियत के अंदर होने चाहिए। और जिस तरह से ये बातें आ रही हैं कि वहाँ लाहौर के अंदर पकड़ धकड़ शुरू कर दी है, इसी तरह मेरे ख़्याल में इमरान खान साहब को वो अपनी बात उसको अमल पर उस पर करना चाहिए, जिस पर उन्होंने कहा था कि अगर अपोजिशन कोई धरना देगी तो कंटेनर मैं दूंगा। तो मेरे ख़्याल में उनको ये अपना वादा पूरा करना चाहिए, ना ही कि अपोजिशन को जेल भेजना चाहिए। अल्लाह हाफ़िज़। A1 TV, सब पे नज़र, अंदर की खबर।